Assalamu alaikum. Today we will discuss about the modes of production. Global perspective to the modes of production. Human by nature is a social animal. In this lecture we will discuss about the division of labor, means of production, change in the societies and relationship between the modes of production and societal development. And in conclusion, introduction. Production is an essential element for both human and society. Production is a social activity. Production has to be managed and organized. Management of production comprises with division of labor. Various societies had and have different types of modes of production. Modes of production is equals to types of societies. Division of labors. Different people have different jobs. Production has to be organized and managed. Modes of production is equals to types of society. Modes of production also determine all expressions of civilization, laws, rules, religion, etc. अब हम लोग ये देखेंगे कि ग्लोबल पर्सपेक्टिव में हमारी सोसाइटी कहाँ पर फॉल करती है. हम लोग ये देखते हैं कि प्रोडक्शन का ज़माना है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है, इंडस्ट्रीज़ चल रही हैं, ग्लोबल प्रोडक्शन हो रही है, प्रोडक्शन बहुत वास्ट लेवल पर की जाती है. अब हम लोग इसको पास्ट से प्रेजेंट की तरफ लेकर चलेंगे. अभी डिवीज़न ऑफ लेबर किस तरह से होती है, जिस तरह का मोड ऑफ प्रोडक्शन होगा उसी तरह की डिवीज़न ऑफ लेबर की जाएगी. अब इसमें क्या होगा कि डिवीज़न ऑफ लेबर बहुत ज़रूरी होती है किसी भी प्रोडक्टिव या किसी भी प्रोडक्शन के काम के लिए. हम लोग काम को डिवाइड कर देते हैं. पहले हमारे पास दो तरह की सोसाइटीज़ आती थी, मैकेनिकल सोसाइटीज़ एंड ऑर्गेनिक सोसाइटी. मैकेनिकल सोसाइटीज़ में क्या होता था, सिर्फ दो तरह के लोग काम करते थे, लेबर क्लास एंड कैपिटलिस्ट, यानी कि हैव क्लास एंड हैव नॉट क्लास. उसके बाद हमारे पास आ जाती है ऑर्गेनिक सोसाइटीज़. ऑर्गेनिक सोसाइटीज़ में क्या होता था कि सब लोग मिलकर काम करते थे, इक्वली चीज़ें प्रोड्यूस करते थे. क्या करते थे, अगर किसी को ज़रूरत है काम की, वो अपने सब के सब काम खुद करेगा. फॉर एग्ज़ाम्पल एक स्टोरी शेयर करती हूँ. एक गांव में सब लोग काम करते हैं, सबको चीज़ें आती है कि हम लोग अपने, अगर मुझे कपड़े सीने हैं तो वो कपड़ा भी वो इंसान खुद सिएगा, अगर उसको खाना बनाना है वो खाना भी खुद बनाएगा, अगर उसको गोश्त खाना है तो वो गोश्त के लिए जानवर को भी खुद हलाल करेगा. उसके बाद अगर उसको कोई भी आटा उगाना है, सब्ज़ी उगानी है या ज़रूरत का कोई भी काम है, वो अपने लिए वो सब काम खुद करेगा. फिर उसके बाद क्या हुआ, ऑर्गेनिक सोसाइटीज़ में लोगों के स्किल को यूटिलाइज़ करना शुरू किया. अभी सब लोग सब काम खुद नहीं कर सकते थे. फिर जो जिस काम में माहिर था उसको वो काम दे दिया गया. जैसे जूता सीने वाला ने कहा कि अगर तुम मुझे घी बना दो तो मैं तुम्हारे जूते सिलाई कर दूंगा. उसने कहा चलो ठीक है, मैं तुम्हारा जूता सी देता हूँ तो मुझे घी बना दो. इससे क्या हुआ, वो जूता सीने वाला मोची बन गया, एक ऑक्यूपेशन आ गया, एक प्रोफेशन आ गया. उसके बाद जो था आदमी, उसने कहा कि मैं जानवरों का ख्याल नहीं रख सकता, तो मैं ऐसा करूँगा कि तुम मेरे जानवरों का ख्याल रख लो तो मैं तुम्हारे खेत में हल चला लूँगा. इससे क्या हो गया कि दोनों का काम होना स्टार्ट. इसी तरह से हमारे पास डिवीज़न ऑफ लेबर स्टार्ट हो गए. अब इसमें हमारे पास आते हैं मीन्स ऑफ प्रोडक्शन. मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, throughout the mankind history there were the three basic means of production: land, natural resources and technology. These are the some pictures of land, natural resources and technology. Change in societies: primitive society, organic, agrarian societies and contemporary societies. Primitive, agrarian and contemporary era. अब हम डिस्कस करेंगे सोसाइटीज़ के बारे में. सोसाइटीज़ में किस तरह से मीन्स जो है वो जो डिवीज़न ऑफ लेबर किया गया. अभी हमारे पास आ जाती हैं हमारी प्रिमिटिव सोसाइटीज़. सबसे पहले हम लोग प्रिमिटिव सोसाइटीज़ को डिस्कस करेंगे, फिर एंशिएंट स्लेव या वेसल सोसाइटीज़ को, फ्यूडलिज्म या फ्यूडलाइजेशन, और फिर उसके बाद कैपिटलिज्म को डिस्कस करेंगे. प्रिमिटिव सोसाइटीज़ में हमारे पास आ जाता है जिसमें हमारे पास कोई लेबर नहीं है, कोई क्लास नहीं है, सब इक्वल हैं, सब इक्वली काम करते हैं. इसमें इकोनॉमिक बेस क्या थी, नो सच इकोनॉमिक नीड्स, पीपल हंट एनिमल एज रिक्वायर्ड फॉर द नीड ऑफ द टाइम.
اینشنٹ سلیو سوسائٹیز میں ہمارے پاس کیا آ جاتا ہے؟ ایرسٹوکریسی اینڈ سلیوز آ جاتے ہیں. امیر لوگ اپنے لیے غلام خریدتے اور ان سے جیسا مرضی چاہے کام کرواتے. سوری. پھر اس کے بعد جو سلیوز ہوتے وہ اپنے لیڈس کے لیے کام کرتے فار دا انٹائر لائف. اس میں کیا آتا تھا ہمارے ان کے پاس موڈز آف پروڈکشن میں جو پروڈکشن آف سرپلس پروڈکٹ فار سلیو اونر. سلیوز جتنا بھی کام کرتے اس کا سب فائدہ جو تھا ان کے اونر کو جاتا. سلیو انکریز ان دا پروڈکٹیو فورسز آف سوسائٹی کمپیئرڈ ود دا پریمیٹیو کمیونل سوسائٹی. ابھی اس میں کیا ہوگا کہ یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ جب سلیوز کا دور آیا تو اس نے پریمیٹیو سوسائٹی سے پروڈکشن زیادہ سٹارٹ کی, کیونکہ پریمیٹیو سوسائٹی میں صرف اتنا ہی پروڈیوس کیا جاتا تھا جتنا وقت کی ضرورت ہوتی تھی. لیکن جو ہمارے پاس اینشنٹ سلیو سوسائٹیز جب آئیں اس میں ڈویژن آف لیبر میں اپنے سلیو سے زیادہ کام لیا جاتا تھا, ان پر انویسٹمنٹ کم اور ان سے فائدہ زیادہ سے زیادہ لیا جاتا تھا. فیوڈلائزیشن اور فیوڈلزم میں کیا آ جاتا ہے؟ فیوڈلزم واز اے کمبینیشن آف لیگل اینڈ ملٹری کسٹمز ان دا میڈیول یورپ. Flourished through 9th century to 15th century. Peasants work on the land of the owner in regards of small amount of grain for their family. ابھی اس میں کیا آ گیا کہ پیزنٹس جو ہیں, کسان جو ہیں, وہ زمینداروں کی زمینوں میں کام کرتے صرف کس لیے کہ ان کو گرین ملتا اپنے گھر والوں کے لیے. ابھی فیوڈل موڈ آف پروڈکشن میں اکنامک بیس ہمارے پاس آ جاتی ہے, لیبر آ جاتی ہے ہمارے پاس, لیبر فورس ہمارے پاس آ جاتے ہیں ہمارے پیزنٹس یعنی کسان. فورسز آف پروڈکشن ہمارے پاس ایگریکلچر آ جاتا ہے. ریلیشن آف پروڈکشن ہمارے پاس لینڈ لارڈز اینڈ پیزنٹس آ جاتے ہیں. ابھی ہمارے پاس آ جاتی ہے کیپٹلزم. کیپٹلزم میں کیا ہوتا ہے؟ پرائیویٹ اونرشپ ہوتی ہے. آرگنائزنگ پروڈکشن اینڈ ڈسٹریبیوشن. لیبر کلاس پروڈیوس پروڈکٹس فار ایلیٹ کلاس. پریمیسی آف لیبر ویجز. کمیونٹی پروڈکشن ایکسچینج اینڈ یوز ویلیو آف پروڈکٹس. ابھی اس میں کیا آ جاتا ہے ہمارے پاس کیپٹلزم میں کہ پرائیویٹ اونرشپ آف کمپنیز ہوتی ہے. جیسے کہ ہم لوگ کسی بھی پرائیویٹ کمپنی کے لیے کام کر رہے ہیں, ان کے لیے ہم لوگ زیادہ سے زیادہ پروڈکٹ پروڈیوس کرتے ہیں. اس میں 2 طرح کی ڈویژن آف لیبر ہوتی ہے جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا, ہیو سوسائٹیز اینڈ ہیو ناٹس. ابھی جو اس میں ہیو گروپ ہے اس کے پاس وہ اونر آف دا کمپنی ہے جس کے پاس ویجز ہیں, سرپلس ویلیو ہے, کمیونٹیز ہیں, پروڈکشن, ایوری تھنگ ہی ہے. اینڈ لیبر کے پاس کیا ہے؟ صرف اور صرف ویجز ہیں. ابھی اس کی اکنامک بیس میں کیا جاتا ہے؟ فورسز آف پروڈکشن, انڈسٹریلزم, ریلیشن آف پروڈکشن, کیپٹلسٹ اینڈ لیبر کلاس. کنکلوژن میں ہمارے پاس کیا آ جاتا ہے؟ ہم نے ڈسکس کیا موڈز آف پروڈکشن ویریز تھرو دا ٹائم پیریڈ. سوسائٹی ان دا ورلڈ ورک ایز این آرگینک ہول through functionalism perspective. Every aspect of society is interdependent. High development, high rate of production, the use of the latest technologies, privatization of industries. Thank you.